इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। मैं आप सबको, आपकी अज़मत को, आप लोगों को इमरान खान के हुक्म पर यहाँ पर इस जलसे में इमरान खान की तरफ से और अपनी तरफ से खुशामदीद कहता हूँ और आपकी अज़मत को दोनों हाथों का सलाम है। सबसे पहले इमरान खान की अमानत, इमरान खान का पैगाम, हकीकी आजादी का पैगाम, और वो पैगाम है कि हकीकी आजादी की जंग जो इमरान खान इस कौम के लिए लड़ रहा है, वो जंग जीतने तक ये जंग जारी रहेगी। और हकीकी आजादी क्या है? हकीकी आजादी इमरान खान का वो ख्वाब, मदीना की रियासत जिसमें इमरान खान ने वादा किया है कि कौम को इंसाफ मिलेगा। हकीकी आजादी इंसाफ पर कायम है। मदीना की रियासत इंसाफ पर कायम थी और दुनिया की अजीम तरीन रियासत थी। आज इस मुल्क में हम अपनी अदलिया को ये पैगाम देते हैं कि आइन के मुताबिक आपने इंसाफ देना है और आपकी जिम्मेदारी है आप इंसाफ दें। आइन के मुताबिक इमरान खान को इंसाफ दें, इमरान खान की अहलिया को इंसाफ दें और तहरीक इंसाफ के जितने लोग हैं उनको इंसाफ दें। इस 25 करोड़ अवाम को इंसाफ दें। इसके बाद सबसे बड़ी बात यह है कि आइन का पासदारी, इस मुल्क में आइन की पासदारी हम पर फर्ज है और हम अपना फर्ज अदा करेंगे। और जब तक तमाम इदारे आइन के मुताबिक काम नहीं करेंगे, हम आइन के लिए अपनी आवाज उठाएंगे। उसके बाद इंसानी हकूक की जो खिलाफ वर्जी और जो जुल्म हमारी पार्टी के साथ हुआ है, उसका गवाह हमारे ये शहीद हैं, हमारे वो कैदी हैं इंशाअल्लाह। और मैं आपको एक पैगाम देता हूं, इस पैगाम को गौर से सुने कि इस मुल्क में माशाअल्लाह लगे और माशाअल्लाह से नुकसान हुआ। आज इमरान खान कहता है कि इस मुल्क में आसिम ला है। इमरान खान कहता है इस मुल्क में आसिम ला है, और अगर आसिम ला है तो आसिम मुनीर साहब, फील्ड मार्शल साहब, आप 25 करोड़ अवाम के सिपाहसालार हैं। आप पर यह फर्ज बनता है कि आप वजाहत करें इस बात की और 25 करोड़ अवाम के लीडर को आप बताएं कि इमरान खान जो पूछ रहा है कि इस मुल्क में आसिम ला है, अपना किरदार अदा करें और इमरान खान का मसला हल करें। क्योंकि इमरान खान ने साबित किया है हिंदुस्तान की जंग में कि ये जंग हमारी जंग है। नाहक कैद होने के बावजूद उसने ये वादा किया कि पूरी कौम खड़ी हो अपनी फौज के साथ, और कौम खड़ी हुई। आज आप पे फर्ज है इमरान खान का मसला हल करें। ये 25 करोड़ अवाम आपकी फौज है, आपका साथ देगी इस मुल्क के लिए, इस मुल्क के दिफा के लिए। और हमारे सूबे पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी से जो हमारे 80,000 ज्यादा लोग नुकसान हुआ जानी और माली, हम किसी भी सूरत अपने सूबे में हम किसी तरह का ना किसी ऑपरेशन की इजाजत देते हैं, न कोई ऑपरेशन छोड़ते हैं और न ही किसी ऑपरेशन के हक में है। विफाकी हुकूमत और इदारे सुन लो, हम मुज़ाकरात चाहते हैं। हमारे लीडर इमरान खान ने कहा था मुज़ाकरात करें। आज अफगानिस्तान से मुज़ाकरात करके मसला हल करो। जंगों से हमें नुकसान हुआ, हम जंग नहीं चाहते, हम इसके खिलाफ आवाज उठाएंगे, अपनी आवाज उठा के अपना हक मांगेंगे। अगर आपने हक ना दिया तो हम लड़ेंगे, मुकाबला करेंगे। विफाकी हुकूमत ये सुन ले कि पख्तूनख्वा की हुकूमत न किसी ऑपरेशन के हक में है, न किसी ने कमलगानी के हक में है, और हमारे आम लोगों को शहीद करने की मजम्मत नहीं, हम उसके खिलाफ हर आवाज उठाएंगे। आखिर में आप सब लोग ये पैगाम दो कि इमरान खान के बाहर निकलने तक, इस जीत तक आप सब इमरान खान का साथ दोगे, इमरान खान के साथ खड़े होगे, अपना तन मन धन लगाकर इमरान खान जो जंग लड़ रहा है उस जंग में उसके साथ खड़े रहोगे। नारे तकबीर, इमरान तेरे जानिसार, इमरान तेरे जानिसार, इमरान तेरे जानिसार, इमरान तेरे जानिसार।
عمران تیرے جان نثار، عمران تیرے جان نثار، آپ سب کو دونوں ہاتھوں سے عظمت کا سلام۔ الرحمن الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں سب سے پہلے یہاں خان صاحب کی بہنیں آئے ہوئی ہیں، علیمہ خان اور ان کی بہنیں، میں ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ جتنی بہادری سے، جرت سے وہ اس جدوجہد کو کر رہی ہے، تو آپ کو سلام پیش کرتے ہیں اور آپ کو یقین دہانی کرتے ہیں کہ عمران خان صرف آپ کا بھائی نہیں ہے، ہمارا بھی بھائی۔ ہم نے 30 سال عمران خان کے ساتھ گزارے ہیں، ہم زندگی کی آخری سانس تک عمران خان کے ساتھ ہوں گے۔ اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ اس قسم کے حربوں سے کوئی پرچے کاٹ کے، کوئی دباؤ کر کے، کوئی پریشر ڈال کے ہمیں پیچھے کرے گا، ہم ڈٹ کے کھڑے ہیں عمران خان کے ساتھ۔ کھڑے ہو کہ نہیں؟ ہم کھڑے ہیں اور کھڑے رہیں گے۔ میں 2 باتیں کرنا چاہتا ہوں۔ سب سے پہلے علی امین خان بیٹھے ہیں، ہمارے اس خیبر پختونخوا کے تمام عوام کا ایک ہی مطالبہ ہے، امن کا۔ ہم کسی صورت میں اپنی صوبے میں آپریشن نہیں ہونے دیں گے۔ آپ کی بات، آپ میرے ساتھ حمایت کرتے ہیں اس پہ۔ میں صرف وفاقی حکومت سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ کے پالیسیوں کی وجہ سے جو 40 سال سے اس پاکستان میں جنگ مسلط کی گئی، پہلے آپ نے رشیا کی جنگ میں اس پاکستان کو اور خاص کر اس پختونخوا کو رلا دیا، کلاشنکوف کا کلچر دیا اور ہماری اکانومی تباہ برباد کی۔ پھر وار آن ٹیرر میں آپ نے ہمارے ساتھ جو کیا، خودکش دھماکے کو تخفی دی، اس نے رہا سا قصر پورا کیا۔ میں بات واضح کرنا چاہتا ہوں کہ ہم جنگوں سے مزید تنگ ہو چکے ہیں۔ ہم کسی جنگ میں صدار نہیں ہوں گے۔ ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ افغانستان کے ساتھ جو اس وقت حکومت نے رویہ رکھا ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ ان کے ساتھ آپ ڈپلومیٹک چینل کے ذریعے اپنے معاملات ٹھیک کریں، آپ جرگوں کے ذریعے اس کے ساتھ معاملات ٹھیک کریں۔ اگر پھر بھی نہیں ہے تو آپ کی جو ریجنل ممالک ہے اس کے ذریعے سے دوست ممالک کے ساتھ۔ لیکن افغانستان کے ساتھ ہمارے بہت دیرینہ رشتے ہیں، اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ افغانستان کے ساتھ ہمارا امن کا تعلق ہو، تجارت کا تعلق ہو، ٹریڈ ہو، تاکہ یہاں خیبر پختونخوا میں امن آئے اور یہاں روزگار پیدا ہو۔ میں اس لیے علی امین خان سے امید رکھتا ہوں کہ وہ اس ایشو کو اٹھائیں گے وفاقی حکومت کے ساتھ، اور یہ جو ناجائز حکومت ہے، یہ جو فارم 47 کی حکومت ہے، اس دن مریم نواز کہہ رہی ہے کہ عمران خان کا وقت گزر گیا۔ وہ بھی میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں کہ آئیں، فری اینڈ فیئر الیکشن ہو اور نیوٹرل امپائر ہو، آپ کے ساتھ یہ تمام سیاسی پارٹیاں مل کے آپ کے ساتھ الیکشن لڑے۔ اگر آپ 10 سیٹیں بھی جیتے تو ہم سمجھیں گے کہ آپ جیت چکے ہیں۔ دوسرا، خواجہ صاحب نے کہا ہے کہ افغانستان ہمارا دشمن ملک ہے۔ میں اس کی اس بیان کی مذمت کرتا ہوں۔ یہ کوئی ڈپلومیٹک لہجہ نہیں ہے، رویہ نہیں ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ ہمیں اس خطے میں امن چاہیے۔ جو سعودیہ کے ساتھ ایگریمنٹ ہوا، ہم اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں، لیکن اگر آپ نے اس ملک کو ترقی کی طرف لے کے جانا ہے، روزگار کی طرف لے کے جانا ہے، تو اس کے لیے اپنی ریجنل ممالک کے ساتھ، ایک انڈیا کے علاوہ اس کے ساتھ تجارت کے تعلقات کو اسٹیبلش کرنے ہوں گے۔ ہم انشاءاللہ تعالی امن کے لیے اپنی اس جدوجہد کو جاری رکھیں گے۔ عمران خان جو آرڈر دے گا، آئندہ کی چولا عمل دے گا، ہم عمران خان کے اشارے پہ انشاءاللہ اپنی تحریک کو آگے بڑھائیں گے۔ وما علینا الا البلاغ۔ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ۔ میرے پشاور کے پی کے
पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान और पाकिस्तान के आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान से आने वाले इमरान खान साहब के टाइगरों, आपके इस अजीमुशान जलसे को मेरा सलाम हो। 8 फरवरी के बाद, इलेक्शन के बाद, ये हमारा 8वां जलसा है। हर मर्तबा हमने जलसा खान साहब के हिदायत के मुताबिक किया है। खान साहब ने टाइमिंग दी है, खान साहब ने वेन्यू दिया है, खान साहब ने उसके पर्पस का ऐलान किया है। इस साल लास्ट जलसा, 7वां जलसा हमारा सवाबी में था। हमारा 8 फरवरी को इलेक्शन हुआ था, वो इलेक्शन हमारा चोरी हुआ। हमने सोचा था कि हमारे साथ जो ज्यादतियां हुई थी, हम मैंडेट ले गए, वो मैंडेट हमारे जख्मों की मरहम पट्टी थी। लेकिन 9 तारीख को एक और जख्म लगा और हमारा मैंडेट चोरी हुआ। खान साहब ने कहा हमें फिर भी उम्मीद है आजाद अदलिया हमारे मैंडेट का बचाव करेगा। लेकिन 26वीं तरमीम के बाद वो उम्मीद मदम पड़ गया। आज 8वां जलसा है, लेकिन ये जलसा 8 फरवरी वाले जलसे से बिल्कुल मुख्तलिफ है। पाकिस्तान 8 फरवरी के बाद चेंज हो गया। मई में आप लोगों ने, आपके ताउन ने, खान साहब के काल ने, बावजूद इसके कि खान साहब नाजायज जेल में थे, बावजूद उसके कि उनकी फैमिली की मुलाकात नहीं थी, बावजूद इसके कि बुशरा बीबी जेल में थी, पर पाकिस्तान की आवाज आई तो खान ने आवाज दी पाकिस्तान के साथ खड़े होना है। आप लोगों ने 9 फरवरी 9 मई को 10 मई को पाकिस्तान के साथ खड़े होकर के अपने खिलाफ 5 गुना दुश्मन को हरा दिया। ये खान की आवाज थी। इसलिए आज हमारे जलसे का मतलब हरगिज ये नहीं है कि हम पावर शो करना चाहते हैं। पाकिस्तान तो क्या सारी दुनिया कह रही है खान साहब की इस वक्त 90% पॉपुलैरिटी है। 90% पॉपुलैरिटी का मतलब है 20 करोड़ आवाम उस कैदी नंबर 804 के इशारे पे उठता है, उसके इशारे पे उठता है। खान का मतलब हमने इस जलसे का मकसद ये रखा है, ये नहीं है कि हम ताकत दिखाए, बट हम ये बताना चाह रहे ये इतने लोग, ये एक सियासी कुव्वत है। ये फैसलाकार वालों से, इख्तिदार वालों से, पैसे लेके बारिश वाले वालों से एक मुतालिबा करना चाहते हैं। हम ये चाहते हैं कि आज इस जलसे का मतलब है हम अपना आवाज उठाए, हम अपना कंसर्न शो करें कि पाकिस्तान के एक जगह नाइंसाफी, हर जगह इंसाफ के लिए खतरा है। इमरान खान साहब के साथ नाइंसाफी पूरे पाकिस्तान और 25 करोड़ आवाम के साथ नाइंसाफी है। हम इंसाफ के लिए हर दरवाजा हमने खटखटाया, हमने एक आवाज उठी है, पाकिस्तान हमारा है, हम पाकिस्तानी हैं, हम मोहब्बे वतन है, हम आजाद अदलिया चाहते हैं। खान ने कहा है मैं स्ट्रांग पार्लियामेंट चाहता हूं, मैं डेमोक्रेसी चाहता हूं। 27 साल पहले उन्होंने इंसाफ के लिए तहरीक शुरू की, लेकिन 29 साल पहले इंसाफ का हसूल आज जितना मुश्किल है, 29 साल पहले इंसाफ का हसूल इतना मुश्किल नहीं था। खान साहब का यही कहना है। हमारे साथ इस वक्त जियारतियां हो रही है, नाइंसाफियां हो रही है, इसके खिलाफ हम इकट्ठे हुए हैं, इसके खिलाफ हम आवाज उठा रहे हैं। सारों को कहते हैं कि हमारा कंसर्न सुनो, इस पे गौर करो, ये आपकी ड्यूटी है कि हमारा आवाज सुनो। इतने जमे गफीर को 70%, 90% पाकिस्तान की आवाज को ना दबाओ।
नाइंसाफियां बंद करो, ऑपरेशन बंद करो, ये जो कन्वेक्शनें हो रही है इनको बंद करो, ये जो नाहलियां हो रही है इसको बंद करो। हम इंसाफ मांग रहे हैं। इस वक्त ये लोग गुस्से की हालत में हैं, ये चाह रहे हैं कि हमें इंसाफ नहीं मिल रहा। हमने अदालतों से दरखास्त की है, हमारे साथ इंसाफ करो। आज के लिए खान साहब का यही पैगाम था। हम मुल्क के लिए लड़ेंगे, अक़ूम के लिए लड़ेंगे, अपने कौम के लिए लड़ेंगे, आज़ाद अदलिया के लिए जदोजहद करेंगे, खान साहब की रिहाई के लिए जदोजहद करेंगे। हम सारे केसेस को मुस्तरद करते हैं, हम आज़ाद अदलिया से दरख्वास्त करते हैं कि इंसाफ करते हुए हमारे केसेस के जल्द से जल्द फैसले हो। एक मिनट आखिर में मैं एक जिक्र करूंगा। खान साहब का हर वक्त एक ही पैगाम रहा है, वो अगर जेल में है तो वो सिर्फ और सिर्फ आप लोगों की आजादी की खातिर जेल में है। उन्होंने यही कहा है, कंप्रोमाइज नहीं करूंगा, डील नहीं करूंगा, झुकूंगा नहीं और रहूंगा तो इस मुल्क में रहूंगा, मुल्क से बाहर नहीं रह जाऊंगा, लेकिन मुल्क में जब रहूंगा तो कड़े होकर जीऊंगा और अपने कौम को झुकने नहीं दूंगा। इंशाअल्लाह ताला आप लोगों ने उसके साथ ये वादा निभाना है। इंशाअल्लाह ताला इस वादे के साथ कि हम इंशाअल्लाह ताला हर कोशिश करेंगे, सड़कों पे करेंगे, अदालतों में कोशिश करेंगे, ईवान में कोशिश करेंगे, जब तक खान साहब की रिहाई नहीं होती। और इंशाअल्लाह आपकी कोशिश होगी तो खान साहब की रिहाई मुमकिन होगी, बिशरा बीबी की रिहाई मुमकिन होगी। इंशाअल्लाह ताला हमारा कोशिश करेंगे। एक मरतबा फिर आप सब लोगों का यहाँ आने का बहुत ज्यादा शुक्रिया। पे बैठे हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तमाम क़ियादत को KPK में और पिशावर में आने पे आपको खुशामदीद कहता हूं और आपका शुक्रिया अदा करता हूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पिशावर के जलसे में आप लोग तशरीफ ले आए। मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ KPK की तमाम क़ियादत, तमाम विंग्स, PTI के जितने वर्कर्स हैं आपको खिराज तहसीन पेश करता हूं और आपका शुक्रिया अदा करता हूं। आज आपने साबित किया कि 8 फरवरी को भी आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ थे और आज भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ है। KPK 8 फरवरी को भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान की थी और KPK आज भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान की है। मेरे भाइयों, मुझसे पहले भी बात की गई, मुझसे बाद भी मेरी क़ियादत बात करेगी। मैं उन लोगों को बताना चाहता हूं जो ये कह रहे थे कि इमरान खान के नाम पे हम अपने क्रॉस लगाया है। हम आपको बताते हैं कि हम वो क्रॉस मिटा चुके हैं और असेंबली में पहुंच चुके हैं और इस जलसे में पहुंच चुके हैं और इंशाअल्लाह बहुत जल्द आपके ये हाथ काट के आपके हाथ में दे देंगे। और आप जो गलतफहमी में है और आप जिस गलत फहमी में है कि इमरान खान साहब का नाम लेने वाला कोई नहीं होगा, आप भी खत्म होंगे, आपकी नस्लें खत्म होंगी नहीं इंशाअल्लाह। जब तक पाकिस्तान रहेगा इमरान खान का नाम रहेगा। लाल मेरी मेरे भाइयों, मैं उन लोगों को बताना चाहता हूं कि आप हमारे मुस्तकबिल के चोर हैं। आपने हमारा मैंडेट चोरी किया, आपने हमारा मुस्तकबिल चोरी किया। आपका ये जुर्म काबिल माफी नहीं है और इसका एक ही सजा है और वो है सजाए मौत। इंशाअल्लाह जब इमरान खान इस मुल्क का वजीर आजम होगा, एक एक को घसीटेंगे, एक एक को कानून के कटहरे में लाएंगे। और हम आपको बताते हैं कि आप जिस पोजीशन पे बैठे हैं, आप जिस कुर्सी ने आपको फिरौन बनाया है, इंशाअल्लाह एक दिन इस कुर्सी से उतरेंगे और खुदा की कसम
خدا کی قسم یہ پاکستان نہیں، ہم آپ کو یہ دنیا آپ کے لیے چھوٹی کر دیں گے. آپ جہاں بھی ملیں گے ہم آپ کو ذلیل کریں گے، آپ کو رسوا کریں گے. آپ جہاں بھی ہمیں ملیں گے آپ سے ایک ایک خون کا حساب لیا جائے گا. یہ غلط فہمی میں نہ رہے، ہم بولنے والے نہیں ہیں. آپ جتنی بھی فایاریں کاٹے، میں کہتا ہوں میں آپ پہ بھی تھوکتا ہوں، آپ کی فایاروں پہ بھی تھوکتا ہوں. آپ آزاد رہے، آپ کے ہاتھ آزاد ہے. میں ان ججوں کو کہتا ہوں، میں ان ججوں کو کہتا ہوں کہ جس 26ویں آئینی ترمیم کی وجہ سے آپ اس کرسیوں میں بیٹھے ہیں، میں چیف جسٹس آپ کو کہتا ہوں، آپ جو مزے انجوائے کر رہے ہیں، آپ جو تنخواہیں لے رہے ہیں، آپ جو پروٹوکولوں لے رہے ہیں، اس کے لیے ہماری بہنیں اٹھائے گی، اس کے لیے ہماری خواتین اٹھائے گی، اس کے لیے ہمیں بلیک میل کیا گیا. ہاں، لیکن ہم نے ارادہ کیا ہے ہم آپ سے مزید نہیں ڈریں گے. جس نے ویڈیو نکالنی ہے نکال لے، جس نے آڈیو نکالنی ہے نکال لے. لیکن وعدہ کرتا ہوں جس دن ہم بے عزت ہو گئے، جس دن ہم ننگے ہو گئے، خدا کی قسم آپ کو ننگے کر دیں گے. اس غلط فہمی میں نہ رہے اس غلط فہمی میں. جو بھی پارٹی کے اندر ہوگا اور جو باہر ہوگا، جو خان کا وفادار نہیں ہوگا، اس کے لیے زمین تنگ کر دیں گے، اس کے لیے گھر تنگ کر دیں گے، اس کے لیے پوزیشن کر دیں گے. اس کے لیے پاکستان تحریک انصاف میں کوئی جگہ نہیں ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں انشاءاللہ تعالی بہت جلد ہوگا. اور آپ کو بار بار میں خبردار کرتا ہوں، اس ملک کے ماما چاچے نہ بنے، اس ملک کے ماما چاچے نہ بنے. یہ ملک میرا ہے، میں نے فیصلہ کرنا ہے کہ کس نے وزیر اعظم بننا ہے اور کس کو پارلیمنٹ سے باہر نکالنا ہے. آپ نہیں ہوں گے. یہ ملک میرا ہے، میں نے یہاں رہنا ہے، میرے بچوں نے یہاں رہنا ہے. آپ اس ملک کو لوٹ کے باہر جائیں گے، آپ کے بچے باہر جائیں گے. آپ کو حق نہیں ہے کہ ہمارے فیصلے کرے. اور آپ کو یہ بھی بتا دوں، ہمیں کسی صورت آپریشن منظور نہیں ہے، کسی صورت آپریشن منظور نہیں ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپریشن ہو تو پہلے اس جرنیل کو انصاف کے کٹہرے میں لاؤ، اس کور کمانڈر کو لاؤ جس نے یہاں سے ہیلی کاپٹر بھر کے افغانستان بھیجے تھے. ان لوگوں کو انصاف کے کٹہرے میں لاؤ جنہوں نے طالبان سے ڈائلاگ کی. یہ نہیں ہوگا، یہ نہیں ہوگا. پھر ایک دوسرا جنرل آئے گا، وہ نئے فیصلے ہم پہ کریں گے. ہمیں آپ کے فیصلے قبول نہیں ہے، ہمیں آپ کے فیصلے قبول نہیں ہے. اور میں آپ کو بتاتا ہوں یہ ملک بھی میرا اور یہ ادارے بھی میرے. میں ان کے سربراہان سے نفرت کرتا ہوں لیکن میں اس اداروں کو اون کرتا ہوں. عمران خان اس اداروں کو وون کرتا ہے. یہ ہمارے ادارے ہیں، ہمیں مسئلہ آپ سے ہے، ہمیں اداروں سے مسئلہ نہیں ہے. ہمیں فخر ہے اپنے اداروں پہ، ہمیں فخر ہے ان لوگوں پہ جو اس ملک کے لیے اپنی جان قربان کرتے ہیں. اور ایک بات آخر میں آپ کو بتاتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کے ان شہیدوں کو شہید مانو گے تو میں آپ کو شہید مانوں گا. ورنہ خدا کی قسم مجھے الٹا لٹکا دے اگر اس کو شہید نہیں مانیں گے، آپ کی شہید کو شہید نہیں مانوں گا. میں ایک دفعہ پھر آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، بڑے مہربانی اور شکریہ. ایاک نعبد و ایاک نستعین. پشاور کے غیور لوگوں، پاکستان کے غیور لوگوں، میں آپ کے سامنے حاضر ہوں عمران خان کا پیغام لے کر. 3 دن پہلے اڈیالہ جیل میں عمران خان کے ساتھ بیٹھا تھا. میں نے عمران خان کو سلام کیا، عمران خان کا ہاتھ تھاما. عمران خان سے میں نے پوچھا قوم کے لیے کیا پیغام ہے. عمران خان نے کہا جاؤ میری قوم کو کہہ دو کہ میں کبھی ظلم کے سامنے نہیں جھکوں گا. عمران خان نے کہا
میں جیل میں اس لیے بیٹھا ہوں کہ آپ کے خون کا ایک ایک قطرہ معتبر ہے. اس قطرے کا میں نے حساب لینا ہے. وہ ترا میں بہے یا وہ کہیں اور بہے. آج خیبر پختونخوا لہو لہان ہے، معصوموں کے لہو سے، ہمارے شہداء کے لہو سے. آج بلوچستان لہو لہان ہے، آج پنجاب لہو لہان ہے، سندھ، آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان، ہر جگہ ظلم ہے. ہمارے سامنے ہمارے شہداء کی تصویریں ہیں. میں ان کو سلام پیش کرتا ہوں. ان کی ماؤں کے آنسو ہمارے آنسو ہیں. وہ ذل شاہ ہو، وہ قاسم کھوکھر ہو، یا ہمارے دیگر دوست جن کی تصویریں ہم سے پوچھتی ہیں کہ ہم کب آگے بڑھ کر اس ظلم کے نظام کو ختم کریں گے. وادی ترا کے شہداء ہم سے یہ پوچھتے ہیں کہ کب ظلم ختم ہوگا. تو میں آپ کے سامنے عمران خان کا یہ پیغام لے کر کھڑا ہوں کہ ہماری جد و جہد، ہماری تحریک اس وقت تک ختم نہیں ہوگی جب تک اس ملک میں ظلم ختم نہیں ہوتا. یہ ملک 78 سال سے جبر کے تحت ہے. جابر اس ملک پر حکمران ہیں 2-3 سال چھوڑ کر. اس ملک میں آج غربت ہے. غریب کے بچے کے لیے نہ روزگار ہے، نہ تعلیم ہے. غریب کے لیے صحت نہیں ہے. غریب کو چھوڑ دیا گیا ہے مرنے کے لیے. ہم نے اس نظام کو بدلنا ہے. جیل کے اندر بیٹھا عمران خان، بشرا بی بی، جیل میں بیٹھی ڈاکٹر یاسمین راشد، جیل میں بیٹھے سینیٹر اعجاز چودھری، عمر سرفراز چیمہ، شاہ محمود قریشی، یہ سب اس لیے جیل میں بیٹھے ہیں کہ آپ کو حقیقی آزادی حاصل ہو. اور جیل سے باہر ہم عمران خان کے سپاہی یہ جنگ لڑ رہے ہیں. آپ کے ساتھ مل کر یہ جنگ ہم لڑ رہے ہیں اور آپ کے ساتھ مل کر یہ جنگ ہم جیتیں گے. ہمارے ساتھ ہیں ہماری بہنیں، ہمارے ساتھ ہیں ہماری مائیں. میرے ساتھ یہاں کھڑی ہیں جد و جہاد اور مزاحمت کا نشان ریحانہ ڈار صاحبہ. ہاتھ اٹھا کر سلام پیش کیجئے. جس طرح ریحانہ ڈار نے پچھلے 3 سال جبر کا مقابلہ کیا ہے، جس طرح سیالکوٹ ہی میں نہیں پورے پاکستان میں یہ مزاحمت کا استعارہ بن گئی ہیں، یہ مزاحمت کی شکل ہیں. میں ان کو سلام پیش کرتا ہوں، اپنی تمام ماؤں کو سلام پیش کرتا ہوں. میں عمران خان کی بہنوں کو سلام پیش کرتا ہوں جو ہمارے ساتھ یہاں بیٹھی ہیں. وہ ہماری آج لیڈر ہیں. میں بشرا بی بی کو سلام پیش کرتا ہوں جو جیل میں مصیبتیں سہ رہی ہیں. تو ہم سب نے ہمت نہیں ہارنی. ہم نے آگے بڑھنا ہے. ہم نے اس ملک کو فلاح کی جانب لے کر جانا ہے. آپ کے خون کا حساب لینا ہے، اپنے شہداء کے خون کا حساب لینا ہے. اس ملک سے ہم نے غربت کو ختم کرنا ہے. اس ملک میں آج اس ظلم کے نظام کے نیچے امیر سے امیر تر ہو رہا ہے. آپ جانتے ہیں فصلوں کے ساتھ کیا ہوا، گندم کی فصل کے ساتھ پچھلے سال کیا کیا گیا، شوگر مافیا نے کیا کیا. اربوں روپے اس نظام نے شوگر مافیا کی جیب میں ڈالے ہیں آپ کو غریب کر کے. تو ہم نے لڑنا ہے. ہمارے پاس اس کے سوا کوئی چارہ نہیں ہے. تو میں آپ کے سامنے 4 قراردادیں پیش کرتا ہوں جو میں سمجھتا ہوں ہماری جد و جہد کا حاصل ہیں. یہ وہ مقاصد ہیں جن کے لیے ہم کھڑے ہوئے ہیں، ہم جد و جہد کر رہے ہیں، جن کے لیے عمران خان جیل میں ہے، جن کے لیے ہمارے دیگر اسیران جیل میں ہیں. تو پہلی قرارداد جو میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں، ہم پاکستان کے غیور عوام 8 فروری 2024 کو کی گئی ووٹ کی چوری کو مسترد کرتے ہیں. ہاتھ کھڑے کیجئے. کیا ہم اس ووٹ کی چوری کو مسترد کرتے ہیں یا نہیں مسترد کرتے؟ ہمارا ووٹ معتبر ہے. ہمارا ووٹ ہماری آواز ہے. ہم اپنی آواز کو مٹنے نہیں دیں گے. ہم حقیقی آزادی کے لیے، جمہوریت کے لیے آگے بڑھتے چلے جائیں گے. قرارداد، ہم اس ظلم کو رد کرتے ہیں
جو ووٹ کی چوری کو چھپانے کے لیے ہم پر مسلط کیا گیا ہے۔ ہم اس ظلم کے ضابطے کو نہیں مانتے۔ ہم عدلیہ کی محکومی کو رد کرتے ہیں جو 26ویں آئینی ترمیم کے ذریعے حاصل کی گئی ہے۔ ہم میڈیا اور صحافت پر جبر کو رد کرتے ہیں۔ ہم آزاد عدلیہ اور آزاد صحافت کے لیے کھڑے ہیں۔ کہو ہم آزاد عدلیہ، آزاد صحافت کے لیے کھڑے ہیں۔ ہم ظلم کو رد کرتے ہیں۔ منظور ہے تیسری قرارداد، ہم صوبہ خیبر پختونخوا میں ملٹری آپریشن کو رد کرتے ہیں۔ منظور ہے ہم بلوچستان میں جبری گمشدگیوں کو رد کرتے ہیں۔ منظور ہے ہم صوبوں کے پانی کے وسائل پر ڈاکے کو رد کرتے ہیں۔ سندھ ہو، پنجاب ہو، خیبر پختونخوا ہو، گلگت بلتستان ہو، آزاد کشمیر یا بلوچستان، ہر صوبے کے پانی کو ہم بچائیں گے، اس کی حفاظت کریں گے۔ کہو منظور ہے ہم ہر صوبے کے معدنی ذخائر کی حفاظت کریں گے۔ صوبہ کے معدنی وسائل پر صوبہ خیبر پختونخوا کے عوام کا پہلا حق ہے۔ اسی طرح طالبہ کرتے ہیں۔ مانتے ہو عمران خان ناحق قید ہے، بشرا بی بی ناحق قید ہیں، ڈاکٹر یاسمین راشد ناحق قید ہیں، سینیٹر اعجاز چودھری ناحق قید ہیں، شاہ محمود قریشی ناحق قید ہیں، عمر سرفراز چیمہ ناحق قید ہیں، اور وہ تمام ہمارے دوست جن کو ملٹری عدالتوں سے سزائیں دلوائی گئیں، جھوٹی سزائیں دلوائی گئیں، وہ سب ناحق قید ہیں۔ ہم اس قید کو رد کرتے ہیں۔ عمران خان کی رہائی میں اس قوم کی رہائی ہے، اس قوم کی آزادی ہے۔ مانتے ہو عمران تیرے جانثار، عمران تیرے جانثار، عمران تیرے جانثار۔ بہت شکریہ۔ ہمارے میزبان میرے بھائی وزیر اعلیٰ سردار علی امین خان صاحب، چیئرمین قائم مقام بیرسٹر گوہر صاحب، سلمان اکرم راجہ صاحب، اور جتنی بھی صوبائی اور مرکزی قیادت یہاں پہ موجود ہے، اور سب سے زیادہ اہم آپ لوگ جو سامنے پنڈال میں موجود ہیں، جن کی وجہ سے آج اس بزم میں رونق ہے، چند باتیں کروں گا اور آپ میرے ساتھ رہیے گا۔ خصوصاً یہ جو ہزاروں کی تعداد میں لوگ پنڈال سے باہر سڑک کے ساتھ موجود ہیں، میری بہنیں جو یہاں سامنے پنڈال میں موجود ہیں، آئی ایس ایف کے نوجوان، یوتھ کے نوجوان، وومن ونگ کی خواتین، کسان ونگ کے لوگ جو کے پی، پنجاب، سندھ اور بلوچستان سے یہاں پہ آئے ہیں، تمام صوبوں کے دوست جو یہاں پہ موجود ہیں، جتنے بھی ونگز ہیں، ان سب سے میں بات کرنا چاہتا ہوں، اور بات آج کے اس تھیم پہ ہوگی کہ آج جو تمہیں خان نے یہاں پکارا ہے، تمہیں خان نے بلایا ہے، خان نے تمہیں کس لیے بلایا ہے؟ یہ جلسہ علی امین کا نہیں ہے، یہ جلسہ سلمان اکرم راجہ کا نہیں ہے، یہ جلسہ میرا نہیں ہے، یہ جلسہ عمران خان کا ہے۔ کس کا ہے؟ بات کرو، بتاؤ یہ جلسہ کس کا ہے؟ بتاؤ آگے سے، کہو یہ جلسہ عمران خان کا ہے۔ کس کا ہے؟ کس کا ہے؟ رہا کرو، رہا کرو، رہا کرو، رہا کرو، رہا کرو، رہا کرو۔ ہاں، یہ اسی کی کال پہ جلسہ ہے، یہ اسی مرد حر کا جلسہ ہے جس کو ناحق قید کیا گیا ہے، جس کو زندان میں ڈالا گیا ہے، اور صرف جرم یہ ہے کہ وہ حق کے ساتھ کھڑا ہے، وہ ڈٹا ہوا ہے، وہ پاکستان کی نسلوں کے لیے قربانی دے رہا ہے، اپنے لیے نہیں، اپنا کاروبار بچانے کے لیے نہیں، اپنے بچوں کے لیے نہیں، وہ تمہارے بچوں کے لیے کھڑا ہے، وہ ڈٹا ہوا ہے، ہر مصیبت برداشت کرتا ہے، ہر ظلم برداشت کرتا ہے،
22 घंटे की आइसोलेशन में रहता है, मगर वो कहता है कि पाकिस्तान वालों, खैबर पख्तूनख्वा वालों, पंजाब वालों, सिंध वालों, बलोचिस्तान वालों, तुम्हारा खान खड़ा है, तुम्हारा खान खड़ा है। तुम खड़े हो या नहीं? तुम खड़े हो या नहीं? हमने ये देखना है कि कौन कौन है जो खान के बयानिए का वजन उठा सकता है। वो कौन है जो खान की बात को इंडोर्स करता है? वो कौन है जो खान के बयान को अपना बयान समझता है? वो कौन है जो खान की ट्वीट को रीट्वीट करता है? वो कौन है जो कहता है ये मेरा कायद है, जो कहता है सच कहता है, उसका जो कहना है वो हक है, बाकी बक बक है। जो इमरान कहे वो हक है, जो बाकी कहे वो बक बक है। तो मानते हो कि नहीं कि तुम्हारा लीडर हक है? याद रखना, हकीकी आजादी की वो बात करता है। आज अगर हकीकी आजादी होती तो शिबली फराज को 10 साल सजा न होती, उमर अयूब को 10 साल सजा न होती, अहमद बच्चर को 10 साल सजा न होती। अगर आज हकीकी आजादी होती, आलिया हमजा को 10 साल सजा न होती, आयशा भुट्टा को 10 साल सजा न होती, खदीजा शाह को 10 साल सजा न होती, जरताज गुल को 10 साल सजा न होती, डॉक्टर यास्मीन राशिद को 10 साल सजा न होती, सनम जावेद को 10 साल सजा न होती। ये क्यों हुई? क्योंकि हकीकी आजादी नहीं है। ये हुकूमत गुलामों की हुकूमत है, ये कठपुतलियों की हुकूमत है, ये वो लोगों की हुकूमत है जो मैंडेट चोर है, डाकू है। अगर हकीकी आजादी होती तो पंजाब में सलाम खान के साथ मुआवना होता जो इस बेशरम फस्ताई हुकूमत ने किया है। देखो, तुम्हारी हुकूमत ने, इमरान खान की हुकूमत ने, तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने क्या किया है सलाब में? यहाँ पे अरबों रुपए दे दिए, डिस्बर्समेंट हो गई, अब तो रिहेबिलिटेशन शुरू है। और पंजाब में देखो, मरियम नवाज, मैं सवाल करता हूं, तुम तो अभी इनिशियल सर्वे मुकम्मल नहीं कर चुकी हो और बच्चों को स्कूलों में बुला के इतवार वाले दिन अपने हक में बयान दिलवाती हो। झूठे फोटो सेशन करने वाले फनकार हैं ये तुम्हारे नुमाइंदे नहीं है, ये चोर है, ये डाकू है, ये कातिल है, इंसाफ के कातिल है, तुम्हारे वोट के कातिल है, ये अवामी उमंगों के कातिल है, ये कातिल है हर उस जज्बे के जिसको लेके तुमने वोट डाला 8 फरवरी को। तो क्या ऐसे कातिलों को इंडोर्स करोगे? क्या ऐसे लोगों की मजम्मत करोगे? क्या खान की बात पर लब्बैक कहोगे? क्या खड़े हो जाओगे चट्टान बन के? ये देखो, न सिर्फ तुम्हारा गला घोंटा इन्होंने, सहाफत का गला घोंटा, काशिफ अब्बासी को निकाल दिया नौकरी से, आरिफ हबीब को निकाल दिया नौकरी से, हर वो आवाज और बहुत से सहाफी जो सच की बात करते थे, हक की बात करते थे, तुमने उन्हें निकाल दिया क्योंकि तुम सच बर्दाश्त नहीं कर सकते हो, क्योंकि तुम गासिब हो, क्योंकि तुम जाबिर हो, क्योंकि तुम फिरौन हो। और ऐसे फिरौनों के लिए, हर फिरौन के लिए मेरे अल्लाह ने मूसा पैदा किया है। ऐ फिरौनों, पाकिस्तान के फिरौनों, मैं इस फसाई हुकूमत से मुखातिब हूं। इमरान खान खड़ा था, इमरान खान खड़ा है, इमरान खान खड़ा रहेगा। याद रखो, मैं शुक्रगुजार हूं अली अमीर खान आपका। ये जो शहदा की तस्वीरें मैं देख रहा हूं, ये जो असीरों की तस्वीरें मैं देख रहा हूं पंडाल में, ये तस्वीरें बताती हैं, याद रखना कि तहरीक इंसाफ अपने हीरोज को, अपने शहदा को, अपने कारकुनों को, अपने असीरों को नहीं भूलती है। ये हमारे दिलों में बसते हैं। ये शहदा, इनकी माओं को सलाम है, ये शहदा, इनके बच्चों को सलाम है। ये कारकुन जो असीर हुए इमरान खान के नजरिए की खातिर, तुम्हारी माओं को सलाम है, तुम्हारे बच्चों को सलाम है। तुम मसल हीरो हो, हम तुम्हारे कारिंदे हैं, हम तुम्हारे लिए काम करेंगे, तुम्हारे साथ खड़े होकर काम करेंगे। मैं सिर्फ ये कहता हूं कि किसान की हालत देखो, कारोबार करने वाले की हालत देखो, दुकानदार की हालत देखो, जिम्मेदार की हालत देखो, तबाह है। मैं शुक्रगुजार हूं। अगर आप मुझे इजाजत दें तो पंजाब की नुमाइंदगी ना हो सकी, मैं चंद जुमले पंजाब वालों के लिए कह दूं। पंजाब वाले हो, अज तुसा दिल राजी कर छड़िया जे, जिस तादाद अज किसान पंजाब तू आए जे, जिस तरह तुसा पंजाबियां डट के मुकाबला किया, जिस तरीके नाल तुसा बदमाशां दे के मत्था दे के खड़े हो गए, जिस तरीके नाल पंजाब की बदमाशी और जबर के खिलाफ अज तक खलोते हो,
ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਵੀ ਮਾਵਾਂ ਨੂੰ ਸਲਾਮ ਹੈ ਪੰਜਾਬੀਓ। ਤੁਹਾਡੀ ਫਸਤਾਈਅਤ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਸੂਬੇ 'ਚ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਜੋ ਜ਼ਬਰ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਔਰਤਾਂ ਦੀਆਂ ਬੱਸਾਂ ਰੋਕ ਕੇ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਬੱਚੇ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕੀਤੇ ਗਏ, ਕਾਰਕੁਨ ਅਗਵਾ ਕੀਤੇ ਗਏ, ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਅਗਵਾ ਕੀਤੀਆਂ ਗਈਆਂ, ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਨਾਹਕ ਪਰਚੇ ਕੀਤੇ गए। और याद रखिएगा पार्लियामेंटेरियन अगवा किए गए। क्या किया इस हुकूमत ने, क्या किया इस स्पीकर ने? क्यों? क्योंकि ये हकीकी नुमाइंदे नहीं है। और क्यों? क्योंकि इस मुल्क में हकीकी आजादी नहीं है। तो खान अगर होता तो क्या सलाम सदखान का ये हाल होता? खान अगर होता तो क्या किसानों का ये हाल होता? खान अगर होता तो क्या अवाम का ये हाल होता? खान नहीं है, ये गुलाम है, गुलाम दर गुलाम है। तुम आजाद हो के नहीं। मैं बात खत्म करता हूं। हाथ खड़े करके बताओ कौन कौन आजाद है? हाथ खड़े करो भाई। यहां पे क्या बात जज्बे से करो। आजाद हो के नहीं? जिसका हाथ नहीं खड़ा वो आजाद नहीं है। हाथ खड़ा करो। आजाद हो के नहीं? आजाद हो के नहीं? गुलाम तो नहीं हो। इमरान खान की हकीकी आजादी की बात को इंडोर्स करते हो तौसीक करते हो, हकीकी आजादी चाहते हो। आवाज नहीं आ रही, जब मेरे तक नहीं आ रही तो इनके ऐवानों में कैसे पहुंचेगी? ये बदमाश हुकूमत, इस तक आवाज पहुंचे, फस्ताइयों तक आवाज पहुंचे। ये जो जज ना हक फैसला कर रहे हैं, अगर हकीकी आजादी होती 26वीं तरमीम ना होती, अगर हकीकी आजादी होती ना हक फैसले ना होते, अगर हकीकी आजादी होती तो कभी भी कॉमनवेल्थ तुम्हारे इलेक्शन की रिपोर्ट ना छुपाती। कॉमनवेल्थ ने तुम्हारी रिपोर्ट छुपाई। वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट में कह दिया कि हुकूमत नाकाम है। नाकाम है या नहीं? तो हाथ खड़े करो। मैं बात खत्म करता हूं। अलमे हक बुलंद करो, अलमे हक बुलंद करो, अलमे हक बुलंद करोगे और करोगे कि नहीं? अलमे हक बुलंद करोगे, खान के साथ खड़े होगे, तहरीक इंसाफ के लिए इनकलाब लाओगे, हर टकरा जाओगे हर दीवार से, हर चट्टान को पास पास करोगे। तो जाओ खैबर पख्तूनख्वा वालों, पंजाब वालों, कश्मीर वालों, बलोचिस्तान वालों, यूथ वालों, किसानों, इंशाअल्लाह मेरा अल्लाह वो कहता है कि जालिम को ज्यादा देर तक यहां रहने की मोहलत नहीं मिलेगी। और उसे खत्म कौन करेगा? तुम करोगे। कौन करेगा? क्यों जी अली अमीन साहब, आप वादा करते हैं खैबर पख्तूनख्वा की आवाम से, पाकिस्तान वालों से खड़े होके जरा हाथ उठा दे। आपका वजीर आला भी वादा करता है इस इनकलाब में ये हमारे साथ है, इस जदोजहद में ये हमारे साथ है। अपने बच्चे भी कुर्बान करने पड़े मेरे वर्करों, अपने बच्चे भी कुर्बान करने पड़े तो तुम्हारे लिए कर देंगे, कोई कुर्बानी से दरेक नहीं करेंगे। बहुत शुक्रिया, थैंक यू।